नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। खुश आमदीद है आपका हमारे यूट्यूब चैनल लर्निंग टू टीचिंग ऑनलाइन पर। उर्दू लैसे हैं, उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। चलिए आज हम बात करेंगे रुबाई और क़ता पर। बहुत ही जामे और बहुत ही अहम ये हमारा वीडियो है। आप हमारे इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखते रहिए। अगर आप शुरू से आखिर तक देखेंगे तो उम्मीद है कि आप रुबाई और क़ता को हमेशा के लिए आपके जहन में बैठ जाएगा। तो चलिए हम बात करते हैं कि रुबाई, रुबउन के माने चार के आते हैं, रुबाई चार चार, इसीलिए आप देखेंगे कि रुबाई यानी जो रुबाई का जो शेर होता है वो चार चार होता है, चार लाइन का होता है। ठीक है। रुबाई का दूसरा नाम तराना भी है, कुछ लोग तराना भी इसको। रुबाई का दूसरा नाम दो बीती, बैत के माने क्या आते हैं, शेर के आते हैं। देखिए इससे रिलेटेड हमारा एक वीडियो है जो उर्दू गजल पर बना हुआ है। हम उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। आप इस वीडियो को तो देख लें। अगर आप उस वीडियो को इससे पहले अगर आप देखना चाहते हैं तो वो ज्यादा बेहतर हो। पहले अगर आप हमारे उस वीडियो को देख लेंगे जिस पर हमने शेरो शायरी का फन, शेरो शायरी के फन पे मैंने वीडियो बनाया है और बहुत सारे लोगों ने उस वीडियो को बहुत ही पसंद किया है। उसमें हमने काफिया रदीफ पर एकदम तफसीली गुफ्तगू हमने की है। काफिया किसे कहते हैं, रदीफ किसे कहते हैं, बहर किसे कहते हैं, वजन किसे कहते हैं, उसका पैमाना क्या है, वजन का पैमाना क्या है, तख्ती करने का क्या तरीका है, तख्ती जब हम करेंगे तो किस तरीके से करेंगे, ये सारी तफसील से बेहतरीन अंदाज में हमने वो वीडियो बनाया है। उस वीडियो को हम अपने डिस्क्रिप्शन में उसको हम उस लिंक को डाल देंगे। आप ज़रूर उसको पहले देख लीजिए ताकि आप उसको आसानी से समझ जाइएगा। फिर जो है ये जो रुबाई और क़ता वाला वीडियो है आप इसको देखिएगा तो और अच्छे तरीके से आप समझ जाएंगे। तो चलिए, तो रुबाई का कई नाम है, रुबाई के कई नाम है। एक नाम तराना है, दूसरा जो है दूबीती है। क्यों? बैत के माने शेर के आते हैं। तो दो बीती, दो शेर। भाई एक शेर जो बनता है वो दो मिसरा का बनता है, एक मिसरा दो मिसरा, वो एक शेर। ठीक है। तो दो बीती, दो मिसरे का भी शेर जो होगा वो भी रुबाई हो सकता है और चार मिसरा भी होगा, चार से ज्यादा नहीं होगा। चहार मिसरी, इसीलिए बाद लोग इसको चहार मिसरी भी कहते हैं रुबाई को, जुफ्ती भी कहते हैं। ठीक है। इस तरीके खस्सी भी कहते हैं रुबाई को, खस्सी इसलिए कि तीसरा जो इसका जो है, तीसरा जो लाइन होता है यानी मिसरा जो होता है वो काफिया रदीफ नहीं होता है। रुबाई के अंदर काफिया रदीफ नहीं होता है। आप देखते रहिए, सारी बातें आ जाएगी। इसका जो आगाज है यानी रुबाई का जो आगाज है वो असल तो अरब के अंदर, रुबाई अरबी जबान का लफ्ज है, अरबी जबान का लफ्ज है। और लेकिन जो है कि अरब के बाद ये जो है ईरान के अंदर जो है पला बढ़ा और जो है फिर ईरान से दक्कन पहुंचा। और उस वक्त जो शोरा हजरात थे वो फारसी ज्यादा बोला करते थे। तो फारसी जबान के जिन शोराओं ने रुबाई कहा है, जिन्होंने रुबाई में खूब धमाल मचाया है, कली कुतुब शाह का पहले नंबर पर नाम आता है। आप देखेंगे नीचे कि इसको उर्दू का पहला रुबाई गो शायर भी कहा गया है। कुतुब शाह, गव्वासी, वली, नुसरती, सिराज, औरंगाबादी, इन लोगों ने क्या किया, शुरुआत में दक्कन में इसको क्या किया, खूब परवान चढ़ाया। बाद में हाली और मोहम्मद हुसैन आज़ाद और इस तरीके से बहुत सारे शोरा यानी अक्सर व बेशतर जो शोरा है उन्होंने रुबाई कहा है। ठीक है। रुबाई में देखिए ये डायग्राम से आप समझ लीजिए कि रुबाई क्या है। तो ये चार मैंने बनाया है, उसके बाद मैंने एक शेर लिखा है, फिर इसके मखसूस वजन को मैंने लिखा है जो क़ता के अंदर नहीं होगा। तो पहला तो ये देखिए कि अलीफ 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 और ये बा, मतलब पहला मिसरा, दूसरा मिसरा और चौथा मिसरा। पहला मिसरा, दूसरा मिसरा और चौथा मिसरा, मतलब पहला लाइन, दूसरा लाइन और तीसरा नहीं चौथा लाइन जो होगा काफिया रदीफ, काफिया रदीफ, काफिया रदीफ का पाबंद होगा, काफिया रदीफ का पाबंद होगा।
कहते हैं रुबाई के पहले, दूसरे और चौथे मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। रुबाई के पहले, दूसरे और चौथे मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। चौथा मिसरा हासिल रुबाई कहलाता है। चौथा मिसरा हासिल रुबाई कहलाता है, जो पुरजोर अंदाज में बयान किया जाता है, जिसके अंदर जो है शायर कौन सी बात कहना चाहता है, चौथा मिसरा ऐसा लाता है कि सारी बात उसके अंदर जो है आ जाता है। तो अब देखिए इस जो है इसके अंदर कहते हैं कि मखसूस वज़न जो होते हैं इस रुबाई के अंदर, मखसूस बहर जो है औज़ान वो 24 है। ये मुकर्रर है 24। अगर कोई भी रुबाई का शेर होगा तो इसी 24 में से किसी एक वज़न पर होगा। और वो जो वज़न है यानी बहर, वो बहर जो औज़ान है वो कौन सा है, तो बहर हजज। बहर हजज जैसे बहर रजज है, रमल है, सारी चीज़ें हैं। तो बहर हजज मुसम्मन यानी अखरब या अखरम में लिखी जाती, अखरम में लिखी जाएगी या अखरम में लिखी जाती है। तो इतना याद रखना है कि रुबाई का आमतौर पर सवालात में पूछ दिया जाता है, इंटरव्यू वगैरह में, भाई रुबाई के कितने औज़ान होते हैं, फट से बता दीजिए कि 24 औज़ान होते हैं। भाई इसका बहर मखसूस होता है, बिल्कुल मखसूस होता है। ये किस बहर में रुबाई का शेर कहा जाता है, तो बहर हजज मुसम्मन में कहा जाता है, लिखा जाता है। इसका जो मखसूस बहर है वो ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह है, ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह है। इसी पर शेर को परखा जाता है, जांचा जाता है। यानी तख्ती करने के वक्त जो है, जैसे कि बहर हजज कितने हर्फ खास होनी चाहिए, ये इसमें पैमाना इसका होता है। और उस बहर पर उस शेर के वज़न को जांचा जाता है, परखा जाता है। आप मज़ीद, मैं आपका वक्त यहाँ नहीं लेना चाहता, मेरे डिस्क्रिप्शन में आप जाइए और वहाँ जो मैंने जो वीडियो लिंक को शेयर किया है, आप वहाँ जा कर के उस वीडियो को देख लीजिए। तफसील से मैंने गुफ्तगू की है और आज अच्छी खासी गुफ्तगू की, आपको भी ज़रूर पसंद आएगा वो। ठीक है, अब हम शेर को पढ़ते हैं। अब हम शेर को पढ़ते हैं। देखिए रुबाई का शेर है कि हाय वो दिल, हाय वो दिल जिसे दिलदार हम सफ़र न मिले, हाय वो दिल जिसे दिलदार हम सफ़र न मिले, हाय वो दीद जिसे शोखिए मंजर न मिले। हैफ सद उस पे है कम, हैफ सद उस पे है कम जिसको कभी मस्ती ज़ौक़ फना पहलुए दिलबर न मिले। क्या कहना चाहता है शेर, ये नुमान नैयर साहब का शेर है। ये कहना चाहता है कि हाय वो दिल, यानी उस दिल पर ये हाय अफसोस का इजहार, दिल यानी वो दिल, यानी किसी का भी दिल हाय, वो दिल के ऊपर ये हाय अफसोस का इजहार कर रहे हैं कि वो दिल जिसे दिलदार हम सफ़र, यानी जिसके दिल का रखने वाला जो है हम सफ़र न मिले। हर इंसान ज़िंदगी में जिसको अल्लाह ने दिल दिया है, तो दिल का तो काम ही है कि वो इश्क करे, वो मोहब्बत करे, है कि नहीं। और दिल जो है वो चाहता है कि हर इंसान चाहता है कि हमारा कोई हम सफ़र हो जो हमारे दिल की बात को वो सुने। तो हाय वो दिल जिसे दिलदार हम सफ़र न मिले, यानी वो दिल, ऐसा दिल क्या दिल है जिसका जो है दिल रखने वाला कोई हम सफ़र यानी कोई साथी ना मिले। फिर आगे कहते हाय वो दीद, दीद के माने नज़र है ना, देखने वाला। हाय वो दीद यानी वो नज़र जिसे शोखी मंजर न मिले, शोखी के माने बेबाकी का, ये शौक लड़का है, बेबाकी यानी मंजर कहते देखने वाली, यानी नज़र किसी चीज़ का मंजर कशी है ना, बहुत सारे ऐसे मनाजिर जो है बेबाकी मनाजिर ना मिले। हाय वो दीद यानी वो नज़र जिसे जो है एक मस्ती भरी जो ज़िंदगी होती है, एक शौक़, एक बेबाकी जो देखने का जो दिल करता है। तो हाय वो दीद जिसे शोखी मंजर न मिले, यानी कि वो नज़र जिसको देखने को जो है शोखी मंजर मिलनी चाहिए वो ना मिला। हैफ के माने सद, हैफ सद सैकड़ों अफसोस उस पे है कम जिसको कभी, अब लाया यहाँ पे जिसको कभी, तीसरा मिसरा देखिए काफिया रदीफ नहीं है, हैफ सद उस पे है कम जिसको कभी मस्ती ज़ौक़ फना पहलुए दिलबर न मिले। देखिए ये दिलबर ला करके इन्होंने सारे जो है शेर के अंदर ही क्या कहना चाह रहे थे, यानी दिलबर ही को कहने के लिए इन्होंने इतनी बातें कही कि मस्ती ज़ौक़ फना वाली जो है कि ज़ौक़ शौक़
بڑی ایک زندگی جو کیا ہو، آپ کھائیے پھر وہ شوق پورا ہو جائے، پھر شوق ابھرے پھر پورا ہو جائے، تو ذوق جو ہے اور فنا یعنی مستی بھری زندگی، دلبر کا جو ہے پہلو نہ ملے. دلبر کس کو؟ محبوبہ کو، معشوق کو، معشوقہ کو، ان ساری چیزیں، اس کا جو ہے پہلو یعنی اس کا جو ہے کنارہ ہونا چاہیے، اس کی جو ایک اشارہ ہونا چاہیے، اس کی یہ چیزیں تو وہ نہ ملے. تو اس شعر کے اندر یہی کہنا چاہ رہے ہیں شاعر کہ ایک انسان کے پاس کیا ہونا چاہیے، ایک اچھا ہم سفر جو دل رکھنے والا ہو وہ ہونا چاہیے، ہے کہ نہیں؟ وہ جو ہے اس کو دیکھ کر کے اس کے دل کو سرور ملے، ہے کہ نہیں؟ اور ایک اس دوست کے ساتھ کیا ہو، ایک زندگی اچھے طریقے سے گزرے. دلبر کے پہلو سے مطلب بہترین اچھا دوست ہونا چاہیے ایک انسان جو آپ کی زندگی کو چار چاند لگائے. بھائی دل اگر خالی خالی رہے، ایک انسان کو تنہائی میں بیٹھا دیا جائے تو کیا وہ زندگی میں ایک پریشان کن بن کر کے رہ جائے گا. تو بہرحال تو یہ شعر ہے. یہ شعر میں اصل میں دیکھیے ربائی کا یہ شعر ہے. اس میں دیکھیے ہم سفر نہ ملے، منظر نہ ملے، ہے نا؟ تو پہلا اور دوسرا الف الف، پہلا اور دوسرا دیکھیے ہم قافیہ بھی ہے اور ہم ردیف بھی ہے. ہم سفر منظر قافیہ، نہ ملے ردیف جو قافیہ کے بعد آتا ہو، ردیف سے پہلے قافیہ آتا ہے تو یہ دونوں قافیہ ہے. اور اس میں قافیہ نہیں ہے، جس کو کبھی دیکھیے وزن نہیں نہ مل رہا ہے، دلبر نہ ملے، پھر آ گیا یہ قافیہ دلبر، ہم سفر منظر دلبر، یہ ہم قافیہ ہوا، نہ ملے ردیف ون. تو اسی کو کہتے ہیں ربائی کے اندر قافیہ اور ردیف کا پابند ہونا ضروری ہے، پہلا اور دوسرا اور چوتھے مصرے کے اندر، اور تیسرے کے اندر قافیہ کا ہونا لازمی نہیں. آ جائے تو کوئی دقت کی بات بھی نہیں، شاعر اگر لانا چاہے تو لا سکتا ہے، لیکن تین کے اندر ضروری ہے. اسی کہا کہ ہم ردیف ہوتے ہیں. اور چوتھا مصرع جو ہے حاصل ربائی اس کو کہیں گے، کیونکہ اس کے اندر جو پہلو ہے دلبر کا جو پہلو ہے اسی کو بیان کرنے کے لیے پوری یہ بات کو لایا گیا اور چوتھے مصرے میں لا کر کے ادھر سے رکھ دیا گیا. تو یہ چیز ہے ربائی کا، آپ نے دیکھا. اب دیکھیے ہم اس کو دیکھتے ہیں ربائی کے بعد قطع کو. ربائی کے بعد قطع کو ہم دیکھتے ہیں کیا. پھر ہم قطع کو پہلے بتا دیں گے، پھر آپ کو ربائی اور قطع میں فرق کیا ہے وہ پوائنٹ پہ جو ہے ہم اشارہ کریں گے. قطع یہ آزاد ہے، ربائی صاحب کو قید کر دیا گیا. فرق یہ ہے کہ بھائی ربائی صاحب جو ہے یہ وزن جو ہے جو 24 اوزان ہے اسی کے اندر رہے گا، اسی میں سے کوئی ہے. یہ مطلع کا بھی پابند ہوگا، پہلا شعر جو ہوگا وہ مطلع ہوگا اس کے اندر. اور اشعار کی تعداد 2 ہوگا یا 2 سے 4 سے زیادہ نہیں ہو سکتا ہے. لیکن قطع یہ آزاد ہے، کہا بھیا یہ وزن سے بھی خالی رہ سکتا ہے، یہ اس میں مطلع بھی نہیں ہوتا ہے نا. اس میں جو ہے اشعار کی تعداد کتنوں بھی رہے گا، 2 بھی 4 بھی 6 بھی اور آگے بھی زیادہ لمبا بھی نہ ہو. تو دیکھیے قطع کی حیت بہت حد تک غزل اور قصیدہ سے ملتی جلتی ہے. قطع کی جو حیت ہے، اس کی جو شکل ہے، اس کی جو بناوٹ ہے، بہت حد تک غزل اور قصیدہ سے ملتی جلتی ہے، کیونکہ وہ بھی لمبا ہوتا ہے. ایک قطع بھی دیکھیے 6 مصرع 8 مصرع غزل کے طریقے سے ملتی جلتی ہے. فرق اس میں یہ ہوتا ہے قطع میں کہ قطع میں مطلع نہیں ہوتا ہے، لیکن غزل میں مطلع ہوتا ہے اور قطع میں مطلع نہیں ہوتا ہے. غزل کا ہر شعر الگ الگ ہوتا ہے، یعنی اس کا جو ٹیپ ہوتا ہے شعر کا وہ بدلتا رہتا ہے. لیکن جو قطع جو کہا جاتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک تسلسل کے ساتھ شعر کو کہا جاتا ہے. دیکھیے قطع کچھ اشعار کا مجموعہ، کچھ اشعار ہوتا ہے، کچھ اشعار کا مجموعہ جس میں کسی خیال کو تسلسل کے ساتھ پیش کیا جائے. کسی بھی خیال کو تسلسل کے ساتھ پیش کیا. آپ کے ذہن میں کوئی خیال ہے، تسلسل کے ساتھ 2-4 اشعار میں آپ نے پیش کر دیا. 2 اشعار یا اس سے زیادہ بھی، اس میں کسی بحر یا وزن کی کوئی قید نہیں. اس میں کسی بحر یا وزن کی کوئی قید نہیں ہے، وزن کی قید نہیں ہے، بحر کی قید نہیں ہے، اشعار کتنی ہو اس کی قید نہیں ہے، یعنی آزاد ہے. قطع صاحب جو ہے وہ آزاد. اب دیکھیے آپ لکھیں گے تو الف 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 میں نے لکھا ہے، ٹھیک ہے. یہاں بھی ہم الف لکھ سکتے ہیں. مطلب بعض شعر جو ہے قطع کا شعر جو ہوتا ہے، بعض شاعر اگر چاہے تو پہلے بھی وہ قافیہ ردیف لا سکتا ہے اور لیکن دوسرا جو ہوگا یعنی دوسرا مصرع، قطع میں دوسرا مصرع
दूसरा मिसरा है ना, चौथा मिसरा, छठा मिसरा, ये जो होगा वो काफिया रदीफ का पाबंद होगा। पहला मिसरा नहीं होगा, दूसरा जो होगा उसमें काफिया रदीफ, तीसरा नहीं, चौथा में होगा, पांचवा नहीं, छठा में होगा। काफिया रदीफ का पाबंद इस तरीके, यानी एक को करके एक अल्टरनेट तरीके से होता रहेगा। देखिए हम शेर पढ़ते हैं, इससे बात और वाज़ेह हो जाएगी। कहा मैंने हर बार तुझे मिलते वक्त, मैंने तुझे हर बार मिलते वक्त तुझसे मिलने की आरज़ू की, तेरे जाने के बाद भी मैंने, तेरे जाने के बाद भी मैंने तेरी खुशबू से गुफ्तगू की। एक आशिक अपने माशूक से कह रहा है कि मैंने हर बार तुझसे मिलते वक्त, जब जब आशिक जो है माशूक से मिलता है तो वो कहता है कि मैंने हर बार तुझसे मिलते वक्त तुझसे मिलने की आरज़ू की है कि दोबारा हमारी फिर मुलाकात। तेरे जाने के बाद भी मैंने, तेरे जाने के बाद जब तू जो मेरे पास से चला गया तो तेरी खुशबू से गुफ्तगू की है। वाह, इतनी मोहब्बत है कि उसकी खुशबू से ही वो कि भाई जो है वो बात करते हैं। ये शेर जो है परवीन शाकिर का ये कता है। इस तरीके से ये भी बहुत मशहूर है, जो बहुत जगह आप पढ़ेंगे। दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, माजरा क्या है ना। इस तरीके से दिले नादा में देखिए गालिब ने जो कता कहा है वो एक लंबा सा है। तो कता 2 लाइन का भी, 4 लाइन का भी, 6 लाइन का भी, इस तरीके। आम तौर पर 4 लाइन का कता होता है, जो रुबाई और कता में वही जगह जो है तमीज़ नहीं। लेकिन आप देखेंगे जो गहरी नज़र से खल्त मल्त इसी वजह से हो गया है कि एक वक्त में कता और शेर 4-4 लाइन का होता रहा। लेकिन जो अहले नज़र होते हैं वो देखते हैं कि इसमें कता में वज़न होता है, किसी न किसी 24 औज़ान में से किसी एक वज़न पर ये जो है रुबाई वो होता है, लेकिन कता में ये चीज़ें नहीं होती है। ठीक है, मतला इसके अंदर होता है, कता में ये चीज़ें नहीं होती है। तो इस तरीके अशार की तादाद इसमें नहीं होती है। तो कता जो है इसमें आपको याद रखनी है कि कहीं भी इम्तिहान में तारीफ़ पूछ दिया जाता है, इसके रुबाई की तारीफ़ दे देगा और काफिया रदीफ ये सब, और इसका देगा क्या ये वज़न का पाबंद, मतले का, अशार का पाबंद है या नहीं, इस तरीके से। और इस तरीके आप देखेंगे जब जो कता का शेर होगा, रुबाई का शेर, उसमें ये 3, पहला, दूसरा और चौथा मिसरा जो होगा वो हम काफिया हम रदीफ होगा। लेकिन कता का जो शेर होगा आप पकड़िएगा, देखिए पहला भी नहीं है और दूसरा तो है लेकिन तीसरा नहीं है, चौथा है। लेकिन दिले नादा तुझे हुआ क्या, आखिर इस दर्द की दवा क्या है, और तीसरा लाइन नहीं है, चौथा है। दोनों देखने से लगता है कि सेम है, लेकिन वज़न में वहाँ पर जो है वज़न जो है वो अलग है। ठीक है, वहाँ पर वज़न अलग है और वहाँ फिर शेर बढ़ता चला गया, अशार की तादाद वहाँ ज़्यादा है। इस तरीके से कुछ ऐसी। लेकिन आमतौर पर जो है मोटा मोटी यही पूछ दिया जाता है तारीफ़ कि भाई पाबंद जो है रुबाई का ये आपको दे देगा कि ये पाबंद है, कौन सा पाबंद है, रुबाई कता दे देगा, ऑप्शन में पूछ लिया जाएगा। देखिए उर्दू का पहला रुबाई गो शायर, उर्दू का पहला रुबाई गो शायर कुली कुतुब शाह है। कुली कुतुब शाह, यहाँ बोलने में मैंने मिस्टेक कर दिया सर, कुली कुतुब शाह नहीं, कुली कुतुब शाह। उर्दू का पहला रुबाई गो शायर कुली कुतुब शाह हैं, यानी प्रोफेसर ख्वाजा इकरामुद्दीन के मुताबिक और मुहीउद्दीन कादरी ज़ोर के मुताबिक कुली कुतुब शाह ये उर्दू का पहला रुबाई गो शायर। एक जो है नूरुल हसन नकवी साहब है, नूरुल हसन नकवी साहब के मुताबिक मीर अब्दुल कादिर दकनी शायर, मीर अब्दुल कादिर हैं, ये उर्दू का पहला रुबाई गो शायर इनको कहते हैं। ठीक है, फारसी में रूदकी को उर्दू रुबाई का पहला शायर, उर्दू रुबाई का पहला शायर कहा गया है। ठीक है, इस तरीके से कता में पहले शेर के दूसरे मिसरे और बाकी अशार के तमाम दूसरे मिसरे हम काफिया होते हैं, बता दिया। नोट ये याद रखने का है, कता का एक वस्फ खास हकीकत निगारी है। कता का एक वस्फ जो है वो खास हकीकत निगारी, यानी हकीकत को बयान करना होता है कता के अंदर, जो एक मौजू पे तसलसल के साथ जो है एक ख्याल को तसलसल के साथ पेश किया जाता है और हकीकत निगारी पर बात की जाती है। लेकिन इसमें जो है खारजी भी शामिल कर लिया जाता है, बढ़ा चढ़ा करके भी महबूबा की तारीफ जो है हुस्न को और उसकी चीज़ों को बढ़ा चढ़ा करके भी पेश किया जाता है।
تو یہ چیزیں، یہ شہر آشوب کو ہم دیکھتے ہیں. آشوب کے معنی کیا آتے ہیں؟ سب سے پہلے جب آپ معنی سمجھ لیں گے نا، آشوب کے معنی، شہر کے معنی شہر کوئی بھی شہر ہو سکتا ہے، دلی، کلکتہ، پٹنہ، کوئی بھی شہر. شہر کے معنی شہر. اور آشوب کے معنی بربادی. آشوب کے معنی بربادی، تباہی. تو شہر آشوب کا معنی کیا ہو جائے گا؟ بربادی کا شہر. شہر آشوب بربادی کا شہر. کیا مطلب ہوا؟ بربادی کا شہر سے کیا مطلب ہوا بھائی؟ شہر آشوب جو ہوگا یہ بھی نظم کی شکل میں ہوگا، شعر و شاعری، جیسے رباعی شعر میں ہوتا ہے، قطعہ شعر میں ہوتا ہے. تو شہر آشوب بھی شعر میں کہا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ جس نظم میں، یعنی ایسا نظم جس میں کسی شہر کی پریشانی کا ذکر ہو. بس جس نظم میں کسی شہر کی پریشانی کا ذکر ہو، یعنی شاعر جو ہے اس شہر میں رہ کر کے، جس شہر میں وہ رہ رہا ہے، وہاں کی اقتصادی حالت کیا ہے، وہاں کی معاشی حالت کیا ہے، وہاں کی جو شہر جو اجر رہا ہے اس کے کیا اسباب ہیں. تو شہر جب برباد ہوتا ہے، بگڑتا ہے کسی بھی وجہ سے، ہے نا، وہاں کا جو اکنامک سسٹم جب ہلتا ہے، وہاں کے لوگ جب معاشی تنگی کے شکار ہوتے ہیں، تو شاعر بھی اس سے متاثر ہوتا ہے، اور اس سے متاثر ہو کر کے وہ شہر کے بربادی کا ذکر اپنے جو ہے کیا نظم میں وہ کرتے ہیں. تو جس نظم میں، ایسی نظم جس میں کسی شہر کی پریشانی کا، یعنی اقتصادی معاشی حالات کا ذکر ہو. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیے مشہور شعرا. مشہور شعرا اس کے کون کون سے ہیں؟ تو یہ ہے شاہ حاتم کو اس کا بانی موجد قرار دیا جاتا ہے. شہر آشوب کا موجد کون ہے؟ تو شاہ حاتم کو اس کا موجد کہا جاتا ہے. اس طریقے سے بعض لوگ ہیں جو شاکر کو بھی کہتے ہیں. تو مشہور شعراء کرام کا نام آپ کو یاد رکھنی ہے. پوچھ دیا جاتا ہے کبھی کبھی کہ یہ شہر آشوب سے منسلک کون کون شاعر ہیں. تو شاہ حاتم ہے، شاکر ہے، ناجی ہے، ظافر زٹلی کا نام آتا ہے، نذیر اکبر آبادی کا نام آتا ہے کہ نہیں، میر تقی میر کا آتا ہے، سودا کا آتا ہے. تو اس طریقے سے شہر آشوب یعنی بربادی کا شہر. تو اس طریقے سے آپ اس کو یاد رکھیں گے. تو جدید دور میں جو ہے کن کے بارے میں ہے؟ خلیل الرحمن اور شمس الرحمن فاروقی. خلیل الرحمن اور شمس الرحمن فاروقی کا نام جو ہے یہ جدید دور میں شہر آشوب میں لیا جاتا ہے. چلیے اب ہم بات کرتے ہیں ریختی کے بارے میں. تھوڑا میں گفتگو کروں گا، مختصر مگر جامع. ریختی کے معنی کیا آتے ہیں؟ یہ ریختی ریختہ سے نکلا ہے. ریختی ریختہ سے نکلا ہے، یعنی بے گماتی اردو. ریختی کا کیا معنی ہوگا؟ بے گماتی اردو. ریختی عورتوں کی بولی میں جو نظم کہی جائے، عورتوں کی بولی میں جو نظم کہی جائے، عورتوں کی جذبات کا اظہار خود عورتوں کی زبان میں ہوتا ہے. عورتوں کے جذبات کا اظہار خود عورتوں کی زبان میں ہوتا ہے. یہ نور الحسن نقوی نے کہا ہے. یعنی اس ریختی کے اندر جو شاعر، یعنی یہاں پر دیکھیے انشا، رنگین، ہاشمی، یہ ان کے موجد. کوئی کہتے ہیں کہ انشا ہے، کوئی کہتے ہیں کہ رنگین ہے، کوئی کہتے ہیں ہاشمی. بہرحال ان کو یاد رکھنی ہے. تو یہ حضرات لوگوں نے جو شعر کہنا شروع کیا، تو یہ کیا عورتوں کے جذبات کا اظہار خود عورتوں کی زبان میں. تھوڑی دیر کے لیے یہ انشا، رنگین، ہاشمی کو لوگ ایسے بات کرتے تھے مؤنث بن کر کے، مذکر بن کے نہیں، مؤنث بن کر کے، یعنی عورتوں کی طرف سے یہ بات کرتے تھے، ہے کہ نہیں، عورتوں کی باتیں کرنے والا. اور جو ہے خاص کر کے ریختی کے اندر جو عورتوں کے جو جذبات ہوتے ہیں، ہے کہ نہیں، اس شہوت انگیز باتوں کو کرنا ان شاعروں کا کام زیادہ رہا. انشا، رنگین، ہاشمی، اسی لیے اس کو فحش میں بھی اس کو شمار گنا جاتا ہے. بے حیائی بھی اس شعر کو کہا جاتا ہے. بہرحال تو ریختی یعنی بیگماتی اردو، یعنی اس میں جو شاعر ہوتا ہے وہ عورت بن کر کے جو ہے گفتگو کرتا ہے. اس میں عورت کیا ہے؟ عاشق، اور مرد اس کے اندر کیا ہے؟ معشوق ہے. ٹھیک ہے. عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ مرد کو عاشق قرار دیا جاتا ہے، اور جس چیز سے عشق کیا جائے اس کو معشوق. جس چیز سے جو انسان کا دل لگے اس کو کیا ہے؟ معشوق کہا جاتا ہے.
تو لیکن اس میں کیا ہوتا ہے، ریختی میں عورت ہی کو عاشق کہا گیا ہے، اور یہ جو ہے اپنے جذبات کا، اپنے خیالات کا یہ جو ہے کہ ظاہر کرتے ہیں۔ تو یہاں پر عورت گفتگو نہ کر کے بلکہ مرد ہی جو عورت بن کر کے یہاں پہ شعر و شاعری کرتے ہیں، تو اسی لیے اس کو بیگماتی اردو بھی کہا گیا ہے۔ چلیے آگے ہم دیکھتے ہیں اس کے بعد واسوخت ہم کس کو کہیں گے؟ واسوخت، یہ سوختن مصدر، سوختن کے معنی سوختن مصدر جلنا جلانا، لیکن جب واسوخت یہ حاصل مصدر ہو جائے گا دوسروں کو جلانا، واسوخت مطلب دوسروں کو جلانا، بھائی کس کو جلائے گا؟ کہتے ہیں کہ عاشق کا معشوق سے منہ مورنا۔ ایک شعر ہے دیکھیے، کہتے ہیں کہ تو جو بدلا تو اپنا بھی یہی طور سہی، تو جو بدلا تو اپنا بھی یہی طور سہی، تو نہیں اور سہی اور نہیں اور سہی۔ ٹھیک ہے جی، کہتے ہیں معشوق کی شکایت کرنا، دھمکی دینا، غرور توڑ کر پھر ملاپ کی باتیں کرنا۔ عام طور پر اس وقت اس کا جو ہے واسوخت کا جو ایجاد ہوا وہ لکھنؤ، دبستان لکھنؤ کو کہا جاتا ہے۔ دبستان لکھنؤ کے بارے میں آپ نے پڑھا ہوگا اور میں نے اس پر ویڈیو بھی بنایا ہے۔ تو کیا ہے، وہاں رنگین خیالات زیادہ تھے، وہاں اتنے پیسے تھے، وہاں کے جو بادشاہ وہ عیش و عشرت میں بہت زیادہ زندگی گزارتے تھے عام طور پر ان لوگوں کا جو ہے۔ تو اسی لیے کیا ہے واسوخت میں کیا کہا گیا کہ شاید جو ہے کیا ہے، پہلے عشق کیا، عشق کرنے کے بعد جب اس کو دھوکہ لگا تو پھر اس نے کیا کیا، شعر کہنا شروع کیا کہ بھائی میں نے ایسے میں نے عشق کیا، پھر ان سے ملاقات ہوئی، پھر میرا وقت گزرا، میں نے گھوما، سیر و تفریح کیا، لیکن پھر کیا ہوا، آپس میں ہمیں کسی وجہ سے نااتفاقی ہو گئی، تو اب جو ہے جو معشوق ہے وہ اس سے بات نہیں کر رہا، تو اب دھمکی دینا شروع کر رہا۔ یہاں پر عاشق کیا کرتا ہے، معشوق کی شکایت کرتا ہے، دھمکی اس لیے دیتا ہے کہ شاید وہ پھر لوٹ کر کے چلا آئے۔ تو اسی کو دیکھیے شعر میں، تو جو بدلا تو اپنا یہی طریقہ، یعنی تم اگر بدل گئے تو میرا بھی یہی طریقہ رہے گا کہ تمہارے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگ ہیں، تو میں تمہارے علاوہ کسی اور سے بھی اپنی گفتگو، اپنی دوستی میں بڑھاؤں گا۔ بہرحال تو یہ واسوخت آپ کو یاد رکھنی ہے کہ دوسروں کو جلانا، یعنی عاشق کا معشوق سے منہ مورنا اور اس کو کٹی جلی باتیں سنانا شعر و شاعری کے اندر۔ اب دیکھیے واسوخت کے جو شعراء کرام ہیں اس میں میر تقی میر کو اس کا موجد کہا جاتا ہے، میر تقی میر کو موجد کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد آبرو کا نام آتا ہے، اس کے بعد شاکر کا نام آتا ہے، اس طریقے ناجی ہے، حاتم ہے، سودا ہے، مومن ہے۔ تو یہ شاعر سب کو آپ کو یاد رکھنی ہے کہ اس کے واسوخت کے جو شعر کہنے والے ہیں وہ میر تقی میر، آبرو، شاکر، ناجی، حاتم، سودا، مومن۔ ٹھیک ہے جی، آپ صرف واسوخت کا کیا معنی ہے، دوسروں کو جلانا، آپ اگر یہ ذہن میں دوسروں کو جلانا کس کو، تو اس سے یہ ساری باتیں آپ کو چلی۔ شہر آشوب، آشوب کا معنی کیا ہے، بربادی کا شہر، یعنی اگر آپ لفظ پر غور کریں گے، معنی یاد ہوگا تو آپ کو آسانی کے ساتھ نیچے اس کی جو تعریف ہے وہ آپ کے ذہن میں ہے۔ ریختی کے معنی، یہ چیزیں جو میں نے بتایا اس کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں۔ چلیے اس آگے ہم بڑھتے ہیں تضمین، یہ ضمن کے معنی ملانا، ضمن کے معنی ملانا، تضمین ملانا، کیا چیز کو ملانا بھائی؟ کہتے ہیں کہ اپنے یا دوسروں کے شعر پر مصرے لگانا، کسی شعر یا مصرع کے ساتھ شاعر اپنا مصرع جوڑ دیتا ہے، کسی شعر یا مصرع کے ساتھ شاعر اپنا مصرع جوڑ دیتا ہے، جیسا کہ نذیر اکبر آبادی نے کہا تھا، سب ٹھاٹ پرا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا ہے۔ اور یہ دیکھیے لمبا جو ہے انہوں نے کافی جو ہے شعر پر شعر وہ جوڑتے ہوئے چلے گئے۔ تو یہ عام طور پر کبھی مثلث میں، یعنی اگر دو شعر ہے، ایک شعر اس میں بڑھا دیا تو وہ 3 شعر مثلث میں ہو گیا۔ مخمس 4 شعر پہلے سے مصرع ہے اور ایک مصرع اور بڑھا دیا تو مخمس ہو گیا۔ مسدس اسی طریقے سے، یعنی کیا ہو کہ اگر اپنے یا دوسرے، اس میں تضمین کے اندر جو ہے جو ایسی نظم، وہ نظم کہ جس میں کیا ہو، شاعر کو اگر اچھا لگا تو کیا کیا، اس پر مصرع کو بڑھا دیا اپنے شعر کے اندر، یا پھر کسی دوسرے شاعر کا شعر ہے وہ اچھا لگ گیا تو کیا کیا، اس کا شعر کو لیتے ہوئے اس میں اور اپنا مصرع آگے جوڑ کر کے ایک شکل، ایک حیت اس کو دے دیا۔ اس نے اپنے یا دوسروں کے شعر پر مصرع لگانا، تضمین، کسی شعر یا مصرع کے ساتھ شاعر اپنا مصرع جوڑ دیتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب ہم آگے چلتے ہیں، بات کرتے ہیں مستضاد کی۔ مستضاد
मतलब इजाफा। मुस्तजाद का लुग़वी माने क्या होगा? इजाफा यानी बढ़ाना, मुस्तजाद ज्यादा करना, ज्यादा मुस्तजाद इजाफा करना, बढ़ाना। वो नज्म जिसके हर मिसरा के बाद एक खास वजन का टुकड़ा या फिक्रा ज्यादा बढ़ा दिया गया हो। यहाँ क्या कहा? तज़मीन में ये कहा कि बढ़ाना तो है कि नहीं, बढ़ा देना है, लेकिन शेर पर मिसरा बढ़ाना है, या अपना शेर को है वहां मिसरा भाई एक लाइन होता है ना, दो मिसरे का एक शेर होता है, दो मिसरे का एक शेर होता है। जैसे यहाँ एक मिसरा हुआ, फिर दो मिसरा हुआ, तो एक शेर बन गया। लेकिन यहाँ मुस्तजाद में वो नज्म जिसके हर मिसरा के बाद एक खास वजन का टुकड़ा या फिक्रा बढ़ा दिया गया। जैसे यहाँ पर अगर ये मिसरा है, अगर इसको फिक्रा हम करेंगे तो क्या करेंगे? इसको छोटा सा होगा, यहाँ से यहाँ तक छोटा सा होगा। तो इस तरीके से क्या है, शायर मुस्तजाद के अंदर क्या करता है कि एक शेर बोलता है, ये एक मिसरा बोलता है, इसके हर मिसरा के बाद तो एक मिसरा हुआ, इसके बाद छोटा सा जो है एक फिक्रा बढ़ा देता है, छोटा सा, फिर मिसरा का, फिर छोटा सा क्या किया, फिक्रा बढ़ा दिया। तो तज़मीन में क्या है? ज़िम्न करना, मिलाना, बढ़ाना, है कि नहीं? और मुस्तजाद में फिक्रा, टुकड़ा को बढ़ा देना। यहाँ मिसरा के बाद, यहाँ शेर पर मिसरा लगाना, एक शेर, दो मिसरे का एक शेर बनता है, और यहाँ मिसरा के बाद छोटा एक फिक्रा को जोड़ देना। ठीक है जी। तो आपने देखा शहर आशोब को, रेख्ती को, इस तरीके वासोख्त को, तज़मीन को, मुस्तजाद को मुख्तसर मैंने लाया है। आप उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। मज़ीद आप इसका अगर इतनी बात आपके जहन में होगी तो आप किताब पढ़ेंगे, वहाँ जो है तफसील से आप वहाँ उसको जब पढ़ेंगे तो आपको आसानी से वो किताब में लिखी हुई चीज़ें आपको समझ में आएगी, और फिर आप अपना बेहतरीन नोट तैयार कर सकते हैं। तो कैसा लगा हमारा आज का वीडियो? अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो आप लाइक का बटन दबा दीजिए। कमेंट्स में लिखें कि हमारा वीडियो कैसा आपको लगा। इस तरीके से आप अपने दोस्तों में हमारे वीडियो को शेयर करना ना भूलें। ठीक है, तो बने रहिए हमारे साथ। फिर हम इसके बाद जो अगला वीडियो लाएंगे वो मुसल्लस है, मुखम्मस है, मुसद्दस है, इस तरीके से एक वीडियो में हम लाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो इजाज़त दीजिए अपने भाई शौकत अली को।